अमर बिल एपिसोड 77। अलीज़ा ने इसी खामोशी के साथ सर झुकाए हुए इसकी पैरवी की। इसने गेट के अंदर आकर इससे कुछ नहीं कहा। तेज कदमों के साथ वो अंदर जा रहा था। अलीज़ा सर झुकाए इसके पीछे चलती रही। आगे पीछे चलते हुए जब वो लॉन्च में पहुंचे तो नानो और उमर अभी भी वहीं बैठे हुए थे। नानो के चेहरे पर तशवीश थी, जबकि उमर के हाथ में इस वक्त पाइनएप्पल का एक टीन था और वो टांग पर टांग रखे हुए बड़े इत्मीनान से कांटे के साथ पाइनएप्पल की स्लाइस खाने में मसरूफ था। इन दोनों को अंदर आता देखकर इसने एक लम्हे के लिए नजर उठाई और फिर एक बार फिर पाइनएप्पल खाने में मसरूफ हो गया। अलीज़ा खामोशी के साथ सोफे पर जाकर बैठ गई। अब इसके बाद और क्या है आपके जहन में? अब्बास ने इस बार अलीज़ा का नाम नहीं लिया था, मगर अलीज़ा जानती थी ये सवाल इससे किया गया है। मुझे अब भी कोई शर्मिंदगी नहीं है, ये सब मेरी वजह से नहीं हो रहा। उमर पाइनएप्पल खाते खाते रुक गया। अब्बास और इसने एक दूसरे को देखा। अगर उमर गार्ड ना हटाता तो वो लोग यहाँ कभी हमला ना करते। वो कह रही थी, कौन लोग? अब्बास ने तल्ख और तेज आवाज में इससे कहा, जो लोग भी यहाँ आए हैं। कौन लोग आए हैं? मुझे नहीं पता। क्यों नहीं पता? मुझे कैसे पता हो सकता है? तुम्हारे अलावा और किसको पता हो सकता है? आप गलत कह रहे हैं। मुझे कैसे पता हो सकता कि यहाँ कौन आया है? तुम फोन करके लोगों को यहाँ बुलवाती हो और फिर ये कहती हो कि तुम्हें पता नहीं है। वो अब्बास का मुंह देखने लगी। मैं लोगों को फोन करके बुलाती हूँ? हाँ तुम। मैंने किसी को फोन करके यहाँ नहीं बुलवाया। तुमने जस्टिस नियाज को फोन किया था। इसका मुंह खुला का खुला रह गया। आ, आपका मतलब है कि इन लोगों को जस्टिस नियाज ने भिजवाया था? और कौन हो सकता है? वो उलझी हुई नजरों से इसे देखने लगी। ये ये कैसे हो सकता है? जस्टिस नियाज ये कैसे कर सकते हैं? तुम किस दुनिया में रहती हो? अपनी आंखों पर कौन सी ब्लाइंड्स लगाकर फिर रही हो? वो माऊफ होते हुए जहन के साथ अब्बास का चेहरा देखती रही। जस्टिस न्याज जस्टिस न्याज मुझे मुझे अगवा करने की कोशिश करेंगे? वो ये सब करेंगे क्यों? या अल्लाह, इसका जहन सवालों के गिरदाव में फंसा हुआ था। मुझे यकीन नहीं है कि जस्टिस नियाज ने यह सब किया है। अब्बास बेख्तियार अपनी जगह से उठकर खड़ा हुआ। फोन पड़ा हुआ है तुम्हारे सामने, नंबर तुम जानती हो, फोन मिलाओ और इससे बात कर लो। अपनी खैरियत की तला दो इन्हें और साथ ये भी बता दो कि अभी तक तुम यही हो, वो दोबारा किसी को भेजें। अलीज़ा अपनी जगह से नहीं हिली। तुम अकल से पैदल हो। आप मुझे इसलिए ये सब कुछ कह रहे हैं क्योंकि आप खौफजदा हैं। ये सब कुछ आप दोनों की वजह से हुआ है। आप लोग इन चारों को कत्ल ना करते तो आज ये सब कुछ ना हो रहा होता। इसने सर उठाकर अब्बास से कहा, एक्सक्यूज मी मैडम, कौन खौफजदा है और किससे? तुमसे? जस्टिस नियाज से? माय फुट। अब्बास इस बार बुरी तरह हत्ते से उखड़ा था। तुम क्या समझती हो कि मैं बहुत खौफजदा हूं कल से? वो इसके बिल्कुल सामने खड़ा हुआ कह रहा था। मुझे अपना करियर तरीक नजर आ रहा है। अलीज़ा ने सर झुका लिया। अपनी गर्दन में फांसी का फंदा नजर आ रहा था। वो अपने दोनों हाथों को देखती रही। तुम्हारे इस इंकशाफ की वजह से मैंने खाना पीना छोड़ दिया है। अब्बास की आवाज बहुत बुलंद थी। जस्टिस नियाज के साथ होने वाली गुफ्तगू ने मेरी नींदें और सुकून हराम कर दिया है। इसने अब्बास को कभी इतने इंतशार में नहीं देखा था। अंकल नियाज की तरह वो भी एक नरम खोक शख्स था, मगर इस वक्त वो जिस तरह बोल रहा था, तुम्हारा ख्याल है कि कल मैं सलाखों के पीछे होऊंगा? अलीज़ा ने सर झुकाए हुए कनखियों से उमर को देखा। वो अब्बास या अलीज़ा की तरफ मुतवज्जे नहीं था। वो हाथ में पकड़े हुए कांटे और पाइनएप्पल के डब्बे के साथ मसरूफ था। हर चीज से बेपरवाह, हर चीज से बेनियाज, यूं जैसे बहुत दोस्ताना गुफ्तगू हो रही थी। तुम कौन हो अलीज़ा सिकंदर, और जस्टिस नियाज कौन है? अलीज़ा एक बार फिर अपने हाथों को देखने लगी जो अब लरज रहे थे। वो इस लर्जिश को छुपाने की कोशिश कर रही थी। जिस खानदान से तुम और मैं ताल्लुक रखते हैं, इस खानदान के किसी शख्स को कोर्ट में ले जाना इतना ही नामुमकिन है जितना सूरज का मगरूब से निकलना। तुमने कल फोन पर मुझसे जो भी कहा, मैं इस सब पर लानत भेजता हूं। तुम मेरे खिलाफ ऐनी गवाह बनना चाहती हो, जरूर बनो, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बता दूं। इसने सर उठाकर अब्बास को देखा। वो जो 4 लड़के मैंने मारे हैं ना,
وہ چاروں اگر خود بھی زندہ ہو جائے اور کورٹ میں جا کر میرے خلاف بیان دے تو بھی مجھے سزا دلوانا تو دور کی بات، لاہور سے میرا ٹرانسفر تک کوئی نہیں کروا سکتا۔ اس کی آواز اور انداز میں کھلا چیلنج تھا۔ میں یہی تھا، یہی ہوں اور یہی رہوں گا۔ اس کی آواز اب پہلے سے ہلکی اور پہلے سے زیادہ سرد تھی۔ اگر جسٹس نیاز یا تم جیسے لوگوں کے کہنے پر پولیس کو سزائیں ملنے لگی تو پورے پاکستان کی پولیس تمہیں سلاخوں کے پیچھے نظر آئے گی۔ علیزہ نے سر جھکا لیا۔ تم نے کل خاصی لمبی چوڑی بات کی تھی مجھ سے، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑا اس سے۔ یہ سب کچھ میری نیندیں نہیں اڑا سکتا۔ میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکالنے کے لیے تمہیں اس سے 10 گنا زیادہ بڑا اسٹینڈ چاہیے۔ وہ جو کچھ کہہ رہا تھا وہ صرف بڑکے نہیں تھی، کہ وہ جانتی تھی عباس حیدر کو بڑکوں کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ عباس بھائی، مجھے آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، میں صرف یہ چاہتی تھی کہ غلط کام۔ عباس نے درشتی سے اس کی بات کاٹ دی۔ مائنڈ یور اون بزنس، میرے پروفیشن کے اخلاقیات سکھانے کی کوشش مت کرو۔ میں اپنے پروفیشن کو تم سے بہتر سمجھتا ہوں، کیا صحیح ہے کیا غلط، اس کی تعریف مجھے تم سے نہیں چاہیے۔ تمہیں میرے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت نہیں۔ وہ اس کی کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ 2 ماہ کسی 3rd کلاس میگزین کے دفتر میں کام کرنے سے تم اس قابل نہیں ہو گئی کہ دوسروں کو صحیح اور غلط کا فرق بتاتی پھرو، اور نہ ہی تم ہیومن سیلف امپلائڈ ہو۔ علیزہ نے ہونٹ بھینچ لیے۔ تمہیں جیسے رائٹس کی چیمپئن بننے کی ضرورت ہے۔ نانو نے اب تک ہونے والی گفتگو میں کوئی مداخلت نہیں کی تھی۔ وہ اگر مداخلت کرتی بھی تو عباس انہیں بولنے کا موقع نہ دیتا۔ علیزہ کو اس کا اندازہ تھا۔ چند منٹ اگر پولیس کو آنے میں دیر ہو جاتی تو وہ لوگ بیسمنٹ تک بھی پہنچ جاتے۔ اس کے بعد وہ کیا کرتے؟ تمہیں اس کا اندازہ ہے مائی ڈیئر کزن؟ اس کے لہجے میں اب طنز تھا۔ تمہیں یہی مار دیتے یا پھر لے جاتے ساتھ، کہاں یا پھر کس کو پتہ نہ چلتا۔ علیزہ کے ہونٹ لرزنے لگے۔ اپنے آپ کو کس طرح پھنسا لیا ہے تم نے، تمہیں اندازہ ہے؟ علیزہ کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ تمہیں ان سب چیزوں سے بچانے کے لیے ان چاروں کو مارا تھا، لیکن تم نے خود ساری مصیبت کو دعوت دے دی ہے۔ اپنے ساتھ تم نے گرینی کی زندگی کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ وہ اپنے ہونٹ کاٹنے لگی۔ اب کیا کرو گی تم؟ بیٹھی رہو گی یہاں اندر اسی تہ خانے میں؟ کتنے دن رکھیں گے پولیس گارڈ باہر، اور کہاں کہاں پروٹیکشن دیں گے تمہیں؟ بڑا شوق ہے نا تمہیں ہیروئن بننے کا، لائم لائٹ میں آنے کا، تمہیں اندازہ ہے؟ اس کے آنسو نے عباس پر کوئی اثر نہیں کیا۔ جسٹس نیاز یا باقی تینوں کے گھر والے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، مگر تمہیں وہ نہیں چھوڑیں گے۔ آخر مارے تو وہ تمہاری وجہ سے ہی گئے تھے۔ اس کی آواز میں تلخی کے ساتھ بے رحمی بھی تھی۔ علیزہ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے آنکھوں کو ڈھانپ لیا۔ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچا ہے؟ کیا ہوگا آگے؟ اس کی آواز اب پہلے سے زیادہ مدھم تھی، مگر آواز میں موجود تلخی کم نہیں ہوئی۔ اخباروں میں تمہارا نام آئے گا، اور کس طرح آئے گا؟ لوگ سلوٹ کریں گے تمہیں، یا تمہارے ہیروئنزم کو، یا پھر انگلیاں اٹھائیں گے تمہارے کریکٹر پر۔ وہ اب بھی اسی طرح بول رہا تھا۔ اور کون کھڑا ہوگا تمہارے پیچھے؟ جسٹس نیاز؟ کب تک؟ ٹشو پیپر کی طرح استعمال کریں گے وہ تمہیں۔ اس کے بعد کیا کرو گے تم؟ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ اٹھ کر وہاں سے بھاگ جائے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ عباس کی تمام باتیں سننے پر مجبور تھی۔ اور فیملی کے لوگ کیا کہیں گے؟ اس کے بارے میں سوچا؟ جو بھی کیا گیا تمہارے لیے کیا گیا، اور اگر تم دوسروں کو ڈبونے کی کوشش کرو گی تو تمہیں ڈبوتے ہوئے بھی کوئی تم سے اپنا رشتہ سوچے گا نہ لحاظ کرے گا، اور جب تمہاری اپنی فیملی تمہارے خلاف ہو جائے گی تو تم کیا کرو گی؟ وہ تیکھے لہجے میں سے پوچھ رہا تھا۔ کیا اتنی بہادر ہو تم کہ اکیلے دنیا کا مقابلہ کر سکو، اور 1-2 دن کے لیے نہیں، ساری زندگی کے لیے؟ وہ بے آواز رو رہی تھی۔ جس معاشرے میں تم رہ رہی ہو نا، اس کا مقام جانتی ہو تم؟ تم کسی پہاڑ کی چوٹی پر ساری عمر کے لیے چلہ کاٹنے بھی بیٹھ جاؤ نا، تو بھی تمہاری پاک بازی پر کوئی یقین نہیں کرے گا۔ عباس کی باتوں میں وہی تلخی تھی جو عمر کی باتوں میں ہوا کرتی تھی۔ عمر کے لہجے میں اس کے لیے صد مہری کے باوجود کبھی کبھار اپنائیت جھلکنے لگتی تھی۔ عباس کے لہجے میں ایسی کوئی اپنائیت نہیں تھی۔ وہ بہت ٹھوس لہجے میں بول رہا تھا۔ اور تمہیں اگر کہیں یہ شبہ ہے کہ میں کبھی اپنی اس حرکت پر پچھتاوا محسوس کروں گا یا مجھے اپنے فیصلے پر کچھ شرمندگی ہوگی، تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ وہ مسلسل بول رہا تھا۔ اگر دوبارہ وقت پیچھے چلا جائے تو میں ایک بار پھر وہی کروں گا جو میں نے کیا،
मैं इन चारों को फिर शूट करवा दूंगा और 10-12 मौके मिलने पर भी यही करूंगा। इसका लहजा अब भी इतना ही तल्ख था। ये कोई बेसोचा समझा फैसला नहीं था, तयशुदा था। मैंने वही किया जो मुझे करना चाहिए था और मुझे इस पर कोई शर्मिंदगी नहीं है। वो अब अपने सोफे पर जाकर बैठ गया। मैंने अभी तक पापा को तुम्हारी कल की हरकत के बारे में नहीं बताया, अब बताऊंगा। बाकी बातें तुम खुद इनसे कर लेना। इसकी आवाज का इंतशार अब बहुत कम हो गया था। जारी। रुक जाए रुक जाए रुक जाए, आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।